Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका मेज़बान आशिक मुस्तफा। तो आप इस वक्त देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शोरगुट HD TV। आज जो हम बात करेंगे वो होगी ताज़ा तरीन सिचुएशन जो है पॉलिटिकल। वो इमरान खान साहब ने असम्बलियाँ तहलील करने का ऐलान कर दिया है, और जब इमरान खान साहब असम्बलियाँ तहलील करने का ऐलान कर रहे थे तो उसके दाएँ और बाएँ दो वज़राए आला थे, चौधरी परवेज़ इलाही और वज़ीर आला KP के महमूद खान, उनके दाएं बाएं थे। इनको बैठाने का मकसद ये था कि किसी के माइंड में ये डाउट ना हो, किसी के माइंड में ये बात ना जाए कि इमरान खान अकेला ही ऐलान करने वाला था और वज़राए आला जो थे वो मुतफ़िक नहीं थे। इसलिए इमरान खान की ये मजबूरी थी उनको साथ बिठाना। तो इमरान खान ने बहरहाल उनको साथ बिठाया। 1 घंटे से ज़्यादा उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मरीम नवाज़ कहती थी कि इमरान खान के पास एक लफ्ज़ नहीं है अपनी कारकर्दगी बयान करने के लिए। तो कल इमरान खान ने तकरीबन 1 घंटा से भी ज़्यादा उन्होंने अपने काम बताए, अपनी कारकर्दगी बताई। उसमें बहुत सी खामियां थी इमरान खान के जो उन्होंने अपना वक्त गुजारा, उनका जो टेन्योर था जब वो हुकूमत में थे। वो कहते हैं कि मैं बेबस था। अगर आप बेबस थे जनाब साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, तो फिर आपको हुकूमत नहीं करनी चाहिए थी। अगर आपके हाथ पांव बंधे हुए थे तो फिर आप लोगों को जेलों में कैसे डाल रहे थे? अगर आपके हाथ बंधे हुए थे तो फिर आप कैसे दावा करते थे कि मैं 200 लोगों को जेल के अंदर करूँगा? अगर आपके हाथ बंधे हुए थे तो आपके वज़रा क्यों बयान देते थे कि कल फलां आदमी को पकड़ा जाएगा, कल फलां को पुलिस पकड़ लेगी और हम अंदर कर लेंगे? तो देखें, ये तो अब जब चिड़िया चुग गई खेत वो वाली बात है। तो जनाब इमरान खान साहब, अब आपके पास सिर्फ इल्ज़ामात ही हैं जो आप लगा रही हैं, क्योंकि इक़्तिदार में होते हुए तो आप कुछ नहीं कर सके। लेकिन इक़्तिदार के बैर आते ही आपको सब कुछ क्यों याद आ गया, और आपका ये पिछले तमाम बयानिए आपने उसको छोड़ दिया। अब नया बयानिया वो आपने बताया जो आपके लिए ख़तरनाक है। आपको भी इस मशवरे पर अमल करना होगा कि आप खुद भी न्यूट्रल रहें और इदारों को सियासत में ना ले आए इदारों को सियासत करें, अपने बल पर सियासत करें। वैसे एक बात है, जो भी सियासतदान आता है सियासत में वो सिर्फ इदारों के खिलाफ ही बातें करके वोट लेता है और झूठे वादे करता है और वादे करके वोट लेता है। हकीकत में वो करता कुछ नहीं है। जिस तरह एक हमारा पड़ोसी मुल्क है भारत, उनका जो भी वज़ीर आज़म कैंडिडेट होता है, इलेक्शन लड़ता है, तो वो हमेशा बयान पाकिस्तान के ख़िलाफ़ देकर ही अपना एक बयानिया बनाते हैं। और हमारे सियासतदान भी इसी तरह ही वो इदारों को निशाना बनाकर अपनी सियासत करते हैं। तो इससे बालातर होकर ये जो सोच हमारे माइंड में है, एक हमने बयानिया बनाया हुआ है, इस बयानी को ख़त्म करना होगा। ये जो बयानिया ख़तरनाक है ये पाकिस्तान की जड़ों को खोखला कर देगा। और इमरान खान को ये चाहिए था कि जो आप 3-4 साल आपने वज़ीर आज़म रहे, आप बजाय इंतकाम के, बजाय केसेस बनाने की, आप अगर कारकर्दगी अच्छी दिखाते तो आपको ये वक्त और ये दिन ना देखने पड़ते। जो अब बात हो रही है तोशा खाना केस की, इमरान खान साहब, अगर आपने तोशा खाना केस से कोई चीज़ ना ली होती और जिस तरह आपने पाई का हिसाब कहते थे मैं दूंगा, और वज़राए आज़म जो भी बनते हैं वो आपने तोशा खाना साथ से डिक्लेयर करते हैं, तोशे खाने में जमा करवाते हैं। तो खान साहब, जो आपने किया है वही आपके सामने है, किसी और ने नहीं किया। आपके इर्द गिर्द रहने वालों ने ये सब कुछ किया है। आपको अब भी कुछ सबक सीखना होगा। खान साहब, आपके ख़ास इत्तेहादी चौधरी परवेज़ इलाही आपको बारहा कह चुके हैं कि जो आर्मी है उसके ख़िलाफ़ कोई बात न करे।
ریٹائرڈ افسروں کے بارے میں کوئی بات نہ کریں۔ آج انہوں نے اپنا کھلا موقف بیان کر دیا ہے کہ اداروں کے خلاف بات نہیں کرنی، اداروں کے خلاف بات نہیں کرنی، اور آپ کو بھی یہ بات ترک کر دی ہوگی اگر آپ نے اپنی سیاست بچا دی ہے تو۔ اس وقت ملک میں معاشی حالات بہت خراب ہیں۔ آپ نے اسمبلیاں تحلیل کرنے کا وعدہ کیا تھا، ڈیٹ دی، آپ نے کر دی ہوتی تو تحلیل کر دیتے۔ آپ یہ جان بوجھ کر اس ملک کو عدم استحکام کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ جس طرح پی ڈی ایم نے اپنے کیسز بچانے کے لیے آپ پر دباؤ ڈالا اور عدم اعتماد لے کر آئے، اور آپ بھی اسی طرح ہی اپنے کیسز سے بچنے کے لیے یہ ایک دباؤ ڈال رہی ہے۔ یہ آپ کا سیاسی بیانیہ ہے، اور یہ آپ کو سیاسی آپ فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں کہ اسمبلیاں تحلیل کر کے ملک کو ایک ڈیفالٹ کی طرف لے جائے گی اور ادارکی پھیلے گی۔ انویسٹر کے مائنڈ میں عدم اعتماد پیدا ہوگا، ملک کی معیشت کو نقصان ہوگا، اور آپ پر جو کیسز ہو چکے ہیں وہ ایسے سمجھے کہ اوپن اور شٹ کیسز ہیں۔ اب سیشن عدالت بھی آپ کے خلاف فیصلہ دے چکی ہے کہ عمران خان ایماندار نہیں رہے اور انہوں نے غلط بیانی کی ہے اپنے احساسوں میں۔ آپ کے خلاف الیکشن کمیشن میں بھی 5 کیسز ہیں۔ بظاہر یہی لگتا ہے کہ آپ اپنے ذاتی مفاد کی خاطر یہ سب کچھ کر رہے ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ جو پریشر حکومت پر بلڈ کر رہے ہیں اس وقت، جس طرح ملک کی معاشی صورتحال ہے، تمام سیاسی جماعتوں کو چاہیے تھا کہ وہ اکٹھے ہوں، آپ مل کر ملک کو جو معاشی مسائل کا سامنا ہے اس کو دور کرتے، ملک کی معیشت کو مضبوط کرتے۔ اور ہمارے ملک کی یہ بدقسمتی ہے کہ ان کو سیاستدان بھی ایسے ملے ہیں، ذاتی مفادات کو پہلے رکھتے ہیں اور ملک کی مفادات کو بعد میں رکھتے ہیں۔ اس کی زہری سی یہ مثال ہے، پچھلے دنوں میں جناب ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف یہ بتا چکے ہیں کہ ہم اپنی سیاست داؤ پر لگا کر یہاں پہنچے ہیں، اور اب ہم اسمبلیاں تحلیل کر کے اپنی سیاست کو ختم نہیں کرنا چاہتے۔ اگر یہی بات ہر آدمی سمجھ جائے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ملکی مفادات پہلے ہیں یا سیاسی مفادات۔ اور آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ جب یہ پی ڈی ایم حکومت آئی ہے تو کتنے کیسز ختم ہوئے ہیں، اور کیسز تو ایسے ہے جیسے بالکل وائٹ اینڈ واش تھا، کوئی کیس ہے بھی نہیں تھا ایسے لگ رہا ہے۔ اور اداروں کو تو ہم تنقید کرتے نہیں ہیں، یا ظاہری بات ہے جو حکومت ہوتی ہے اس کے پاس تمام اختیارات ہوتے ہیں، وہ کچھ بھی کر سکتی ہے۔ اور یہ پچھلے دنوں میں آپ کے سامنے سب کچھ ہے کہ کس طرح سے آٹومیٹکلی کیسز ختم ہو گئے، کس طرح عمران خان پر جلدی کیسز بنے اور ان کی سماعت ہوئی۔ اسی طرح ہی جب ایکس حکومت یہ پی ٹی آئی کی تھی تو ان کے دور میں بھی یہی تھا، لہٰذا پچھلی حکومت اور اس حکومت میں کوئی فرق نہیں ہے، کسی قسم کا ایک ذرہ برابر بھی فرق نہیں ہے۔ انہوں نے بھی اپنا انتقام جو ہے وہ لیا، اور یہ بھی اپنا انتقام لے رہے ہیں۔ اور ظاہری بات ہے کہ غریب انسان، غریب شخص غربت کی چکی میں پس رہا ہے، اور امیر سے امیر تر ہوتا جا رہا ہے، غریب سے غریب تر ہوتا جا رہا ہے۔ اور موجودہ حکومت سے یہ درخواست ہے کہ آپ مذاکرات کے لیے آگے بڑھیں۔ ہمیشہ سیاستدان ہی سیاسی راستہ نکالتے ہیں، اور آپ کو سیاسی راستہ نکالنا پڑے گا، ادروائز ملک عدم استحکام کی طرف جا رہا ہے، اور ہر جو غریب شخص ہے وہ اپنے بچوں کا 3 وقت کا کھانا بھی پورا نہیں کر سکتا۔ تو یہی آپ کو پیغام دینا تھا۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور میری ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت۔ آپ کا میزبان عاشق مصطفیٰ وٹو۔ اللہ حافظ۔